आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को अपना प्यारा घर अपने हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम के रोज़े पाक की बाअदब हाज़िरी बार बार नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, चिल्लकशी की सीरियल में आप तमाम को खुशामदीद कहता हूँ। अगर आपको कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लकशी के मुतालिक, हिसारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं, चिल्लकशी करना चाहते हैं, वो भी रब्ता कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीज़ों के मसाइल खुद हल करना चाहते हैं, दोपहर 3 से लेकर शाम 6 बजे तक आप लोगों की खिदमत के लिए हाजिर होता हूँ। इस दरमियान तमाम मसाइल डिस्कस किए जाते हैं। उस्ताद जी, सूरत मुज़म्मिल और सूरत मुमिनून की आखिरी आयात के ज़कात में सख्त कौन सी है? अगर आप मुझसे पूछेंगे तो सूरत मुज़म्मिल की जो ज़कात है वो ज़्यादा संजीदा और सख्त है। इसके अंदर बहुत सारे मसाइल पैदा होते हैं, जो मेरा अपना ज़ाती एक्सपीरियंस है मेरे बुज़ुर्गों के मुताबिक। नंबर 2 पर सूरत मुमिनून की जो आयात हैं, आखिरी 4 आयात ख़ास तौर पर, उसके अंदर जादू और जिन्नात के जो मरीज़ हैं उसके कड़ाके निकल जाते हैं। उसका इलाज ज़बरदस्त का उस किस्म का हो जाता है। नंबर 2 पर अस्सलामु अलैकुम उस्ताद जी, किसी भी अमल की ज़कात देते वक़्त तवज्जो किस तरफ करनी चाहिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ या अपने मुर्शिद की तरफ? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप कोई भी ज़कात अदा करते हैं, कोई भी आप सबक पढ़ते हैं, चाहे वो रूहानियत के सबक हैं, असबाब हैं, आप सलासिल के अपने वज़ाइफ तय करते हैं, उसके अंदर जितने भी आपके मामलात हैं, सबसे पहले आप अपने मुर्शिद की तरफ तवज्जो रखेंगे। या अल्लाह, ये जो मेरे मुर्शिद हैं, इनकी आपकी बारगाह तक रसाई है, ये आपका यकीन होना चाहिए। उसके बाद असल यकीन आपका अल्लाह की पाक ज़ात पर होना चाहिए। काम आपका वहीं से होगा, लेकिन उसका जो वसीला है वो आपके मुर्शिद बने हैं, उनके एक सिलसिले का जो शजरा है वो वहाँ तक आपको लेके जाएगा, उसके अंदर वो होगा। अगर आप डायरेक्ट वहाँ पर वो मामलात करते हैं तो फिर बहुत सारी चीज़ें उलझ जाती हैं, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म भी यही है कि मुझ तक पहुँचने से पहले मेरे हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के, मेरे हबीब की इताअत करें, उसके अंदर फिर मुर्शिद की इताअत, ये सारे एक सिलसिला है, वहाँ तक जा पहुँचता है। ज़मज़म के पानी से हिसार कर सकते हैं आमिल साहब? जी बिल्कुल, इससे किया जा सकता है, लेकिन मेरा कोई ज़ाती इसका एक्सपीरियंस नहीं है। लेकिन इसके अंदर ये है कि अगर आप वो पानी पढ़ के अपने घर के ऊपर थोड़ा सा छिड़का देते हैं, नीचे नहीं गिरे वो पानी, और अपने बच्चों को पिला देते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा पाकीज़ा पानी है। इसके अंदर हर बीमारी की शिफा है। आप आब ज़मज़म शरीफ को जिस नीयत से पीते हैं, इसको आपको भूख है वो उतर जाती है। आपका यकीन कामिल होना चाहिए। अगर आप जादू की बीमारी की वजह से पीना चाहते हैं तो तब भी ये बहुत ज़बरदस्त किस्म का इसका हिसार लगाया जा सकता है। लेकिन उसके लिए ये है कि आप उसके ऊपर कुछ भी पढ़ते हैं, या अगर कुछ नहीं भी पढ़ते तो वो अपने घर वालों को पिला दें, चारों कोनों के अंदर थोड़ा थोड़ा छिड़का दें, तो बेहतरीन हो जाएगा। पीर जी, मैं आपका मुरीद होना चाहता हूँ, हर वीडियो पर कमेंट्स किया पर आपने रिप्लाई नहीं दिया। पीर साहब इस दुनिया से रुखसत हो गए, हम फ़कीर हैं। दूसरे नंबर पर मैं मुरीद नहीं करता, इसके लिए माज़रत चाहता हूँ। हाँ, अगर अमलियात सीखना चाहते हैं, किसी चीज़ की आपको हेल्प की ज़रूरत है, किसी मरीज़ का इलाज करना चाहता हूँ, करते हैं, तो उसके अंदर कोई प्रॉब्लम है, मेरी हेल्प की ज़रूरत है, तो उसके लिए ताबेदार हूँ। मैं मुरीद नहीं करता, माज़रत चाहता हूँ। घर का कड़ा कैसे लगाएँ? घर के कड़े लगाने के बहुत सारे तरीके हैं जो हम बताते हैं। हमारा जो हिसार वाला अमल है, 3 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद इब्राहिमी, उसके बाद 3 मरतबा तीसरा कलमा, 3 मरतबा आयतुल कुर्सी, वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, इस लफ्ज़ को 3 मरतबा आप दोहरा देंगे। पढ़ने के बाद अपने ऐसे हाथों पर फूंक मार के सबसे पहले आप अपना कड़ा लगा देंगे, फिर शहादत वाली उंगली पर फूंक मार के पूरे घर का तसव्वुर, बीवी बच्चों का, सबका, माँ बाप का उसके अंदर तसव्वुर कर लेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला आपका घर हिफाजत में रहेगा। माशाअल्लाह उस्ताद जी, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, आमीन, और खिदमत खल्क़ का अजर अज़ीम अता फ़रमाए, और हर मुसीबत से, परेशानी से दूर कर रखे, आमीन। आपसे बहुत सारी दुआओं की दरख्वास्त है उस्ताद जी। जी बहुत सारा शुक्रिया दुआएं देने के लिए। अल्लाह आपको भी सलामत रखे, अल्लाह आपकी हिफाजत फरमाए, अल्लाह आपकी दुनिया आखिरत बना दे। और मेरी दिल से दुआएं हैं, अल्लाह तमाम उम्मत मुस्लिमों को आपस में मोहब्बत और इत्तेफाक के साथ ज़िंदगी गुजारने की तौफीक नसीब फरमाए। तमाम उम्मत मुस्लिमों के जो मसाइल हैं रब्बुल इज़्ज़त उनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। शादी में लोग बंदिश डाल रहे हों, उसका तोड़ कैसे किया जा सकता है? मैं आज आपको बिल्कुल आसान अमल बताता हूँ। जो बंदा ये समझता है कि उसकी शादी के ऊपर, उसके शादी के ऊपर, बच्चियों के रिश्तों के अंदर बंदिश है, या किसी भी किस्म के मामलात हैं, तो आप एक बोतल पानी की ले लें, एक बोतल तेल की ले लें, एक बोतल खुशबू की ले लें, 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, 500 मरतबा आप ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम, ये आप पाबंदी से पढ़ें। हर दफ़ा बिस्मिल्लाह इसके साथ पढ़ें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरतीब से आप 11 दिन इसके ऊपर पढ़ें।
پڑھنے کے بعد آپ اس کے اوپر دم کرتے رہیں، اور آج آپ نے پڑھائی کر دی پہلے دن کی تو یہ تیل پانی لگانا شروع کر دیں، پانی پینا ہے، تیل لگانا ہے، اور خوشبو اس بندے کو سنگھانی ہے جس کے اوپر بندش ہے یا جس بندی کے اوپر بچی کے رشتوں کے اندر پرابلم ہے، رشتے آتے ہیں غائب ہو جاتے ہیں، یا پھر جو بھی معاملات ہیں اس کو سنگھائے۔ 11 دن عمل کرنے کے بعد کوئی بھی میٹھی چیز بنا کے آپ بچوں کے اندر یا اپنے محلے کے اندر تقسیم کر دیں، کسی مدرسے کے اندر تقسیم کر دیں، انشاءاللہ تعالی بندش ختم ہو جائے گی۔ السلام علیکم حافظ صاحب، سورۃ تغابن سے بھی جادو کو ٹوٹا جا سکتا ہے؟ جی بالکل، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بالکل اس سے توڑا جا سکتا ہے۔ کچھ لوگ لاک یعنی تالے سے عمل بندش توڑ کرتے ہیں، اس میں حقیقت کیا ہے؟ اس میں بہت سارے عاملین کی یہ معاملات ہیں کہ وہ بندش جو ہوتی ہے وہ تالا ہوتا ہے تو تالا لگایا جاتا ہے، لیکن اس کی حقیقت میں نہیں سمجھتے۔ یہ عملیات کے اگر آپ روح سے دیکھتے ہیں تو پھر اس کے اندر کہ جو عمل تالے سے کیا جاتا ہے پھر اس کا توڑ تالے سے کیا جاتا ہے، یہ عاملین عملیات کے روح سے کہتے ہیں، لیکن اس کو میں نہیں مانتا۔ میں کہتا ہوں کہ اگر آپ کا یقین کامل ہے، اگر آپ کے اللہ رب العزت کی ذات پر پورا بھروسہ ہے، تو پھر آپ ایک لفظ بھی پڑھتے ہیں بڑے بڑے تالے کھل جاتے ہیں۔ یہ صرف شوختہ بازی بھی ہوتی ہے، کیونکہ جب عاملین سیٹ پر بیٹھتے ہیں، اوٹ پٹانگ نہیں کرتے، آپ ان کو صحیح پیسے نہیں دیتے، آپ ان کی طرف توجہ نہیں کرتے، تو اس وجہ سے وہ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں۔ تالا لے آؤ جی، اور اس کے اندر جی اتنا گڑ چاہیے، یا اتنا خوشبو چاہیے، اتنے الائچی چاہیے، اتنا زعفران چاہیے۔ اصل مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے پیسے نکالنے ہوتے ہیں، پھر وہ جس سے کام لیتے ہیں تو ان کو کچھ دینا ہوتا ہے۔ تو ہمارا جو سسٹم ہے، ہم اللہ کی بارگاہ سے اپنے کام نکلواتے ہیں، تو اللہ رب العزت کی بارگاہ سے اندر ہمیں یہی دینا پڑتا ہے، رات کو اٹھ کے 10 منٹ کے لیے 5 منٹ کے لیے بیٹھنا پڑ جاتا ہے، تو یہ سب سے آسان کام ہے۔ یار آپ بہت اچھے سے گائیڈ کر رہے ہیں، یا آپ کا بڑا پن ہے، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ بھائی جنات کے پاس غیب کا علم نہیں ہوتا، لیکن وہ ہمیں ہزاروں سال پرانے واقعہ بتا سکتے ہیں۔ جی بالکل بتا سکتے ہیں، ان کو غیب کا علم نہیں کہتے، اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ ان کی زندگی، ان کی جو عمریں ہیں وہ ہزاروں سال ہیں، کئی سو سال ہوتے ہیں۔ اس کے اندر 3، 350، 400 سال کے اوپر ان کی صحیح، جس کو ہم کہتے ہیں کہ جوانی کی طرف جاتا ہے، تو وہ عمر ان کی یہ ہوتی ہے۔ پھر ان کی اپنی صحیح جوانی ہے، پھر بڑھاپا ہے، تو ان کی عمر ہزاروں سال ہے۔ یہ اپنے بزرگوں سے، آباء و اجداد سے سنتے آتے ہیں، وہ قول آپ کو بعض اوقات سنا دیتے ہیں، اس کو آپ غیب کے علم نہیں کہتے۔ مثال کے طور پر کوئی خاندان ایسا ہوتا ہے جب اس کو اپنا شجرہ یاد ہوتا ہے تو وہ اپنے 300 سال 400 سال بزرگوں کی آپ کو چیزیں بتا سکتے ہیں کہ ان کے بارے میں یہ کہاوت تھی، ان کے بارے میں یہ کہاوت تھی۔ یہ ساری چیزیں اس کو غیب کے علم آپ نہیں کہہ سکتے، وہ چیزیں وقتاً فوقتاً نسل در نسل وہ منتقل ہوتی رہتی ہیں، وہ ان تک پہنچ جاتی ہیں۔ ہاں یہ بھی ہے کہ ان کے پاس یہ رب العزت نے علم ان کو دیا ہوتا ہے کہ یہ بہت سارے کام ایسے ہوتے ہیں کہ دور سے بیٹھے دوسری کنٹری کے کام بھی 1 منٹ سے پہلے اللہ رب العزت نے ان کو طاقت دی ہوئی ہے، یہ کر سکتے ہیں، لیکن یہ سارے جنات کے پاس یہ اختیار نہیں ہوتا، کچھ خاص قسم کے جنات اس طرح کے ہوتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، حضور میں چیلہ کشی کرنا چاہتا ہوں، لیکن میرے خواب میں ایک کالا سایہ آیا ہے، اس نے بولا ہے کہ اس راستے سے نکل جا اور پھر کبھی اس طرف نہیں آنا، اور میں آپ کو تباہ کر دوں گا۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں یہ چاہوں گا کہ ابھی آپ کو یہ کام کرنا چاہیے، کیونکہ جس کام کے اندر مشکلات ہوں، پریشانی ہوں، وہ آپ کو ضرور کرنا چاہیے، اس کے اندر چس بڑی آتی ہے۔ اگر آپ کو کوئی خواب کے اندر ہو سکتا ہے کہ شیطان کی طرف سے آپ کو وسوسہ ہو، یا آپ رات کو ڈر رہے ہوں، سو رہے ہوں، تو اس وقت بھی یہ معاملات ہو جاتے ہیں، تو اس طرف توجہ نہیں دینا چاہیے۔ اگر تو آپ نے اس کو عوام کی خدمت کے لیے کرنا ہے تو بالکل آپ اس کو کریں، اگر عشق و شوقی کے لیے کرنا تو پھر میں آپ کو کہوں گا کہ اس سے باز رہیں۔ با موکل عمل جادو کے لیے کون سا صورت کا ہے؟ با موکل جو عمل ہیں بہت سارے جادو کے لیے ہیں، تو اس کے لیے آپ کسی کا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ جادو کے لیے با موکل بہت سارے عمل کیے جاتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، حضور میں نے سنا ہے کہ دل کو مضبوط کرنے کے لیے فجر اور عشاء کے بعد 111 مرتبہ اللہ اکبر، اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی 41 دن تک پڑھنے سے دل لوہے کی طرح مضبوط ہو جاتا ہے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی اللہ اکبر پڑھنے سے دل مضبوط بھی ہوتا ہے، انسان کو طاقت بھی ملتی ہے، اور شیطان دور بھی بھاگتا ہے۔ نمبر 2 پر آپ 10,000 مرتبہ بھی پڑھتے رہیں، اگر آپ کا یقین کامل نہیں ہے تو پھر آپ کو کچھ فائدہ بھی نہیں دے گا۔ اگر آپ کا یقین کامل ہے، ایک آیت سے بہت سارے کام آپ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کا یقین کامل نہیں ہے، پورے کا پورا قرآن پاک بھی آپ پڑھ دیں گے، آپ کو ثواب ضرور ملے گا، لیکن اس سے آپ کو وہ رزلٹ نہیں ملے گا۔
سخت سے سخت جادو ہو رہا ہے انسان پر، ہم ذات یا جادو کے ذریعے بھیجا ہو، اس کے لیے علاج بتا دیں۔ اس کے لیے آپ جتنا زیادہ استغفار کر سکتے ہیں وہ کریں، ہمارے جادو جنات کو ختم کرنے والی جو پڑھائی ہے وہ سنیں، اور ساتھ میں آپ نمازوں کی پابندی شروع کر دیں۔ سخت سے سخت جادو جس طرح کا بھی ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی جان چھوڑ دے گا۔ مجھے امید ہے آپ کے جو سوالات ہیں آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ کوئی بات بری لگی ہو دل سے معذرت چاہتا ہوں۔ زمادہ پر خاص دعاؤں کا ادا اللہ پامان۔ السلام علیکم۔